स्मोग ने तबले जंग बजा दिया। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर का आज भी पहला नंबर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 784 तक पहुंच गया। पंजाब में स्मोग के बायस बीमारियां बढ़ गईं। अस्पतालों में मरीजों की तादाद ज्यादा हो गई। एक माह के दौरान नाक, आंखों और गले के 19 लाख मरीज रिपोर्ट। सिर्फ लाहौर में एक माह के दौरान 1,29,000 शहरी मरीज हुए। अक्टूबर में बीमारियों की शरह 5.41% से बढ़कर 5.74% हो गई। स्मोक के पेश नजर पंजाब के मुख्तलिफ अजला में 12वें तक स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे। क्लासेस ऑनलाइन होंगी। तमाम इदारों में 50% वर्क फ्रॉम होम होगा। मास्क लगाने के हुक्म पर सख्ती से अमल दरामद कराया जाएगा। स्मोक के खिलाफ कोरोना तर्ज के इकदाम करना होंगे। मरियम औरंगजेब ने मुकम्मल लॉकडाउन का इंदिया भी दे दिया। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत कर दी। कहा शहरी मास्क लगाकर घरों से निकलें। स्मोक की रोकथाम के लिए पंजाब में क्रैकडाउन। मुख्तलिफ अजला में 19 मुकदमा दर्ज, 7 अफराद गिरफ्तार। पंजाब हुकूमत ने स्पोर्ट्स गाला मुलतवी कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट ने कमर्शियल जनरेटर्स पर पाबंदी लगा दी। हॉट स्पॉट से तजावुजात खत्म करने का हुक्म। पाकिस्तान और चीन का चीनी शहरियों की हिफाजत यकीनी बनाने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली बनाने पर इत्तफाक। चीन ने पाकिस्तानी इदारों की सलाहियतों में इजाफे के लिए ताउन की पेशकश कर दी। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने सिफारत खाने में चीनी सफीर से मुलाकात की। कराची में चीनी शहरियों के जख्मी होने पर अफसोस का इजहार किया। वाक़े की तहकीकात में पेशरफ से भी चीनी सफीर को आगाह किया। चीनी शहरियों पर हमले के जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाने का आज़्म। विफाकी वजीर दाखिला की चीनी सफीर से मुलाकात इंतहाई खुशगवार और मुस्बत माहौल में रही। पाकिस्तान के अमेरिका के साथ देरीना ताल्लुकात हैं। दोनों पुराने दोस्त और शिराकतदार हैं। ट्रंप के आने से ताल्लुकात पर असर नहीं पड़ेगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज जहरा बलोच की प्रेस ब्रीफिंग। कहती हैं हम एक दूसरे के अंदरूनी मामलात में अदम मुदाखलत पर मबनी ताल्लुकात के हामिल हैं। मुमताज जहरा बलोच ने कहा वजीर आजम शहबाज शरीफ सऊदी अरब में 11 नवंबर को अरब इस्लामिक सरबराहान कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। वजीर आजम बाकू में 12 और 13 नवंबर को मौसमियाती तगय्युर के हवाले से कॉप कॉन्फ्रेंस में भी शिरकत करेंगे। कॉन्फ्रेंस के साइड लाइन्स पर आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें भी होंगी। भारतीय हुकूमत से यासीन मलिक की फौरी रिहाई का मुतालबा। IMF मिशन आइंदा हफ्ते पाकिस्तान आएगा। वफ्द इक्तसादी जायजे के लिए 11 से 15 नवंबर तक पाकिस्तान रहेगा। वफ्द की क़यादत मिशन चीफ नॉर्थन पोर्टर करेंगे। IMF स्टाफ प्रोग्राम के लिए कारकर्दगी हालिया पेशरफ्त का जायजा लेगा। सोने की कीमत में बड़ी कमी। आलमी मार्केट में सोना $65 सस्ता हो गया। पाकिस्तान में फी तोला सोना 5,400 रुपए सस्ता हो गया। एक तोला सोना 2,76,800 रुपए का हो गया। 10 ग्राम सोना 4,630 रुपए सस्ता 2,37,311 रुपए का हो गया। कमला हैरिस ने शिकस्त तस्लीम कर ली। ट्रंप को फोन पर मुबारकबाद। डेमोक्रेट सदारती उम्मीदवार ने रिपब्लिकन उम्मीदवार ट्रंप को फोन किया और उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। कमला हैरिस ने कहा जमहूरियत का उसूल है हारो तो शिकस्त तस्लीम करो। जमहूरियत और आमरीयत में यही फर्क है। कमला हैरिस का इलेक्शन मुहिम में साथ देने वालों से भी इजहार तशक्कुर। डेमोक्रेट पार्टी ने अपनी शिकस्त का जिम्मेदार अमेरिकी सदर जो बाइडेन को करार दे दिया। अमेरिकी सदर जो बाइडेन का भी नौ मुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप को फोन सदारती इंतखाबात में जीत पर मुबारकबाद दी। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक सदर जो बाइडेन ने डोनाल्ड ट्रंप को मुलाकात के लिए व्हाइट हाउस आने की दावत दी। डोनाल्ड ट्रंप ने सदर बाइडेन की दावत कबूल कर ली। सदर जो बाइडेन ने अमेरिका को इकट्ठा करने के लिए काम करने की अहमियत पर जोर दिया। सदर बाइडेन ने कमला हैरिस को भी फोन किया। सदर बाइडेन आज रात अमेरिकी कौम से खिताब करेंगे। 9 मुंतखब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 538 में से 295 इलेक्टोरल वोट हासिल कर लिए। डेमोक्रेट उम्मीदवार कमला हैरिस के 226 इलेक्टोरल वोट स्विंग स्टेट्स ने ट्रंप की जीत में फैसला कुन किरदार अदा किया। डोनाल्ड ट्रंप ने 29 और कमला हैरिस ने 19 रियासतों में कामयाबी हासिल की। टेक्सास, अलाबामा, फ्लोरिडा, मिसिसिपी से भी रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप कामयाब। सिर्फ 2 रियासतों
نیواڈا اور ایریزونا کا رزلٹ آنا باقی، دونوں ریاستوں میں ٹرمپ کو اب تک برتری حاصل۔ چینی صدر شی جن پنگ کی ڈونلڈ ٹرمپ کو امریکی صدر منتخب ہونے پر مبارکباد۔ خبر ایجنسی کے مطابق چینی صدر نے کہا کہ مستحکم، مضبوط اور پائیدار تعلقات دونوں ممالک کے مشترکہ مفاد میں ہیں۔ چینی صدر کا باہمی احترام، پرامن بقائے باہمی تعاون کا اصول برقرار رکھنے کی امید کا اظہار۔ چینی صدر کا نئے دور میں ایک دوسرے کے ساتھ چلنے کا صحیح راستہ تلاش کرنے پر زور۔ صدر منتخب ہوتے ہی ٹرمپ کے وارے نیارے ہو گئے۔ ٹرمپ کی سوشل میڈیا کمپنی ٹروتھ سوشل کی مالیت میں $1 ارب کا اضافہ، مالیت $9 ارب ہو گئی۔ ٹرمپ گولف کورسز، اعلیٰ رہائشی جائیدادوں، شراب خانے، بوئنگ B757 اور $7.5 ارب سے زائد کے مالک ہیں۔ ٹرمپ پہلے امریکی صدر ہیں جنہیں سزا یافتہ مجرم قرار دیا گیا۔ 20 جنوری 2025 کو 78 سال 221 دن کی عمر میں حلف اٹھائیں گے۔ تاریخ کے بدترین صدر اور بوڑھے ترین صدر کا اعزاز بھی ٹرمپ کے نام۔ ٹرمپ امریکی تاریخ میں واحد صدر ہیں جن کا کانگریس نے 2 بار مواخذہ کیا۔ خیبر پختونخوا میں اساتذہ کو احتجاج کرنے پر معطل کرنا منافقت ہے۔ خیبر پختونخوا میں احتجاجی اساتذہ کو معطل کرنے پر عظمہ بخاری کا رد عمل۔ گنڈا پور حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا، کہا پرامن احتجاج کرنے والے اساتذہ کو معطل کرنا شرمناک اور قابل مذمت ہے۔ عظمہ بخاری نے کہا وفاق پر چڑھائی کرنے والے پولیس اور ریسکیو اہلکاروں کو ترقیاں دی جاتی ہیں۔ یوم اقبال پر ملک بھر میں عام تعطیل ہوگی۔ وفاقی حکومت کا 9 نومبر کو چھٹی کا اعلان، کابینہ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ آسٹریلوی وزیر خارجہ کا بھارت پر کینیڈا میں سکھوں کو نشانہ بنانے کا الزام، کہا را کہ عالمی سطح پر دہشت گردی اور ٹارگٹ کلنگ کے منصوبے دنیا بھر کے لیے تباہ کن ہیں۔ بین الاقوامی میڈیا کے مطابق کینیڈا کی حکومت نے تحقیقات کے بعد بتایا ہردیپ سنگھ کے قتل کا حکم بھارتی انٹیلیجنس نے دیا تھا۔ غزہ میں اسرائیل کی دہشت گردی تھم نہ سکی۔ بیت اللہیہ نصیرات پناہ گزین کیمپ پر بمباری میں 20 فلسطینی شہید، کئی زخمی۔ شمالی غزہ میں وحشیانہ بمباری سے 8 فلسطینی شہید، 24 گھنٹے میں 54 فلسطینی شہید ہو گئے۔ کمال ادوان اسپتال پر دوسرے دن بھی حملہ، طبی عملہ، مریض، نوزائیدہ بچے زخمی ہوئے۔ جنین سے اسرائیلی فورسز نے کئی فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ غزہ میں شہادتیں 43,410 ہو گئیں۔ تھل جیپ ریلی کا آغاز آج سے ہوگا۔ گاڑیوں کو رجسٹریشن، ٹیگنگ اور انسپیکشن کی جائے گی۔ ماہر ڈرائیورز 220 کلومیٹر دشوار گزار ٹریک پر مہارت دکھائیں گے۔ خواتین ریسرز بھی حصہ لیں گی۔ غیر ملکی ڈرائیورز بھی پہلی بار تھل جیپ ریلی میں حصہ لے رہے ہیں۔ دنیا کے سب سے بڑے انسانی پرچم کا ریکارڈ پاکستان کے نام۔ APS لاہور کے 10,000 بچوں نے نیا عالمی ریکارڈ قائم کیا۔ پاکستانی طلبہ نے بڑے مارجن سے بھارت کا ریکارڈ توڑا۔ ریکارڈ حکومت پنجاب کے زیر اہتمام لاہور یوتھ فیسٹیول میں قائم کیا گیا۔ لاہور یوتھ فیسٹیول کے فائنل مقابلے 8 سے 10 نومبر فورٹریس اسٹیڈیم میں ہوں گے۔ پاک آسٹریلیا ون ڈے سیریز دوسرے ون ڈے کے لیے شاہینوں کے ایڈیلیڈ میں ڈیرے، بھرپور پریکٹس۔ دوسرا ون ڈے 8 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ 3 میچز کی سیریز میں آسٹریلیا کو 1-0 کی برتری حاصل۔ ننھے بچوں کی حفاظت اور دیکھ بھال پر توجہ دلانے کا عالمی دن۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج شیرخوار بچوں کے تحفظ کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ عالمی دن کا مقصد ننھے بچوں کی صحت و حفاظت کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ جنگلی ادویات کی پیداوار پر ٹیکس، خاتون نے حکام کو سبق سکھانے کی ٹھان لی۔ تھرلر کامیڈی ٹی وی سیریز دی سٹکی کا ٹریلر جاری۔ ماہرہ خان اور ہمایوں سعید ایک ساتھ پھر نئی فلم میں جلوہ گر ہونے کو تیار۔ اداکارہ ماہرہ خان نے فلم لو گرو سے متعلق مداحوں کو خوشخبری سنا دی۔ کہتی ہیں نئی فلم آئندہ سال عید پر ریلیز ہوگی۔ ماہرہ خان نے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ اپنے نام کر لیا۔ اور بالی ووڈ بلاک بسٹر فلم ویر زارا کی ریلیز کو 20 سال مکمل۔
बॉलीवुड स्टार शाहरुख खान और प्रीति जिंटा की फिल्म की दुनिया भर में दोबारा नुमाइश। फिल्म पहली बार ओमान, सऊदी अरब और कतर में भी रिलीज होगी। फिल्म का हज़फ शुदा गाना भी शामिल किया जाएगा।